बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट नासर अली और आज का जो हमारा वीडियो टॉपिक है वो है जो हमारा सोलर सिस्टम है, जो हमारी गैलेक्सी है, इसके अंदर मौजूद है हमारा सोलर सिस्टम। इसके अंदर डिफरेंट टाइप्स ऑफ के जो स्टार्स हैं और इसके अलावा डिफरेंट अननोन ऑब्जेक्ट्स हैं। लेकिन आज हम डिफरेंट जो फैक्ट्स हैं, रियलिटीज़ हैं, उनके बारे में बताएंगे जो ज़मीन और सूरज के बारे में हैं। और जो रिलेशनशिप है सूरज और ज़मीन का साइंटिफिक एंगल से, वो आज हम आपको एक्सप्लेन करेंगे इस वीडियो के अंदर। मोहतरम नाज़रीन, बहुत से जो ऐसे व्यूवर्स हैं, ऑडियंस हैं, जिनको इस चीज़ का इदराक व फ़हम नहीं कि जो सूरज और ज़मीन के दरमियान जो फासला है, जो डिस्टेंस है, वो क्या है। तो नाज़रीन, मैं इसके बारे में आपको बताने लगा हूँ कि जो ज़मीन का सूरज और ज़मीन के दरमियान जो डिस्टेंस है, जो फासला है, वो 93 मिलियन माइल है। या फिर इसको अगर किलोमीटर्स के अंदर आप कैलकुलेट करना चाहें तो ये 150 मिलियन किलोमीटर्स का जो फासला है वो बनता है। अगर इसकी तीसरी जो शक्ल हो सकती है, जिसको हम रेफ़र कर सकते हैं 1 AU का मतलब है 1 एस्ट्रोनॉमिक यूनिट। और ये भी एक इकाई है जो यूनिवर्स के अंदर जो डिस्टेंस होता है, जो फासले होते हैं, उनको मेजरमेंट करने के लिए या उनको कैलकुलेट करने के लिए साइंटिफिकली। अब नाज़रीन, दूसरे नंबर के ऊपर जो हम क्वेश्चन रेज आउट कर सकते हैं वो ये है कि जो सूरज की रोशनी है, इसके अलावा डिफरेंट किस्म की जो रेडिएशंस, मिशंस हैं, वो एमिट हो रहे हैं सूरज से। लेकिन हम आज यहाँ पर बताएंगे कि जो सूरज की रोशनी है, जिसको लाइट कहते हैं, वो कितना टाइम लेती है ज़मीन पर पहुँचने के लिए। तो नाज़रीन, इसका जो जवाब है वो ये है कि सूरज की जो रोशनी है वो तकरीबन 8 मिनट और 20 सेकंड में ज़मीन की जो सरफेस है उससे स्ट्राइक करती है और पहुंचती है। और जो हम सूरज की पिक्चर्स, अगर हम सुबह उठते हैं तो जब सूरज निकल रहा होता है, जो हम उसकी पिक्चर देखते हैं लाइव अपनी आँखों से, तो वो 8 मिनट 20 सेकंड पुरानी होती है। वो उसकी एग्जैक्ट यानी लाइव पिक्चर या लाइव साइट नहीं होती, बल्कि वो पुरानी 8 मिनट और 20 सेकंड पुरानी होती है। इसके अलावा नाज़रीन, आपके जहनों में ये क्वेश्चन भी रेज आउट कर रहा होगा कि जो ज़मीन है वो सूरज के गिर्द अपना जो चक्कर है, जो अपनी ऑर्बिटिंग है, उसको कितने टाइम के अंदर जो है कंप्लीट करती है। तो इसके बारे में मैं इसके आपको जवाब बताऊंगा। नाज़रीन, जो ज़मीन है वो सूरज के गिर्द अपना जो एक ऑर्बिटिंग साइकिल है, वो तकरीबन अप्रोक्सीमेटली 365.25 जो दिन हैं उनके अंदर, या 365.25 डेज़ के अंदर अपना एक जो ऑर्बिटिंग साइकिल है उसको कंप्लीट करती है। इसके अलावा नाज़रीन, आपके ज़हनों में ये क्वेश्चन भी रेज आउट कर रहा होगा कि जो सूरज है, सूरज की जब वहाँ पर चेन ऑफ रिएक्शंस, न्यूक्लियर ब्लास्ट हो रहे होते हैं, एक्सप्लोजन हो रहे होते हैं, तो इस दौरान बहुत सी एनर्जीज, बहुत सी फोर्सेस और लाइट और हीट वेव्स जो हैं वो जनरेट होती हैं। तो आज हम आपको बताएंगे कि किस किस्म के जो एमिशंस और वेव्स जो हैं, वेव्स वो रिलीज़ होती हैं, एमिट होती हैं सूरज से, और वो ऐसी कौन सी वेव्स हैं जो ज़मीन से आके टकराती हैं, जो ज़मीन का जो एटमॉस्फेयर है या उसकी सरफेस है उससे आके टकराती हैं। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं बात करूँगा विजिबल लाइट। तो विजिबल लाइट जिसको हम देख रहे होते हैं, जो 8 मिनट 20 सेकंड के अंदर जो पहुंचती है, रीच करती है कहाँ पर, ज़मीन की सरफेस पर, और जिसको हम देख रहे होते हैं अपनी आँखों से। और इसके अलावा जो दूसरे नंबर के ऊपर है वो है अल्ट्रा वायलेट
ریڈیشن، جو الٹرا وائلیٹ ریڈیشن ہوتی ہے، اس کو ہم اپنی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتے، بلکہ یہ ایک فارم آف ریڈیشن کے اندر جو ہے ٹریول کرتی ہے سورج سے زمین کی سرفس کی طرف۔ لیکن یہ جو الٹرا وائلیٹ ریڈیشن ہوتی ہے، اس کی 3 قسمیں ہوتی ہیں۔ ایک جو پہلی قسم ہے اس کا نام ہے UVA، اور جو دوسری جو ریڈیشن اسپیکٹرم ہوتا ہے وہ ہوتا ہے UVB، اور اس کے بعد جو تیسرے نمبر پر جو اسپیکٹرم ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں UVC۔ لیکن جو زمین پہ پہنچتے ہیں وہ صرف UVA اور UVB جو ریڈیشن اسپیکٹرم ہوتے ہیں، یہ 2 زمین پر پہنچ پاتے ہیں، جبکہ ان میں سے ایک جو ہے وہ زمین پر نہیں پہنچتی، جس کو UVC کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، تیسرے نمبر کے اوپر جو انفرارڈ ریڈیشن ہوتی ہے، جس کو ایکچولی سائنٹیفکلی ہم ہیٹ ویوز بھی کہتے ہیں، وہ زمین تک پہنچتی ہے۔ اور انفرارڈ کے اندر بھی 2 کیٹیگریز ہوتی ہیں، ایک مڈ انفرارڈ ریڈیشن ہوتی ہے اور ایک انفرارڈ ریڈیشن ہوتی ہے، اور ان کی جو ویو لینتھ ہوتی ہے اس کے اندر ڈفرینٹ ہوتا ہے، اور اسی وجہ سے یہ جو اس کی 2 کیٹیگریز ہیں، اور یہ جو انفرارڈ جو ریڈیشنز ہیں یہ سورج سے ایمٹ ہونے کے بعد ہماری جو زمین کی جو سرفس ہے وہاں سے اس کے ساتھ یہ ٹکراتی ہے، اسٹرائک کرتی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ناظرین 4تھ نمبر کے اوپر ہم جو ہے ہم کریں گے ڈسکس ایکس ریز کے اوپر۔ ایکس ریز جو ویوز ہیں یہ بھی نظر نہیں آتی، لیکن یہ جو ایکس رے ویوز ہیں یہ بھی اسپیڈ آف لائٹ 186,000 یعنی 1,86,000 مائل پر سیکنڈ کی سپیڈ سے ٹریول کرتی ہیں، اور یہ بھی زمین کے اوپر آ کر سٹرائک کرتی ہیں زمین کی سرفس کے ساتھ، اور زمین کا جو ایٹماسفیئر ہے وہاں پر یہ انٹر کرتی ہیں، سملر جو ویزیبل لائٹ ہوتی ہے اسی کے، اور الٹرا وائلیٹ لائٹس ہوتی ہیں اس کے مطابق، اسی کے اکارڈنگ۔ اور اس کے بعد جو ناظرین 5تھ نمبر کے اوپر میں جس لائٹ کے بارے میں آج ڈسکس کروں گا وہ ہے گیما ریز۔ جو گیما ریز ہیں وہ بھی سورج سے امٹ ہوتی ہیں، اور امٹ ہونے کے بعد وہ بھی جو اسپیڈ آف لائٹ ہے 186,000 یعنی 1,86,000 مائل پر سیکنڈ کی سپیڈ سے ٹریول کرتی ہیں فرام سن ٹو ارتھ، اور جو زمین کا ایٹماسفیئر ہے، زمین کی جو سرفس ہے اس سے اسی سپیڈ سے سٹرائک کرتی ہیں یعنی ٹکراتی ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین 6 نمبر کے اوپر جو ریڈیو ویوز ہیں وہ بھی جنریٹ ہوتی ہیں جب سورج کے اندر یہ دھماکے، یہ ایکسپلوژن کنڈکٹ ہو رہے ہوتے ہیں، تو یہ جو پلازما ہے وہ بھی جنریٹ ہو رہا ہوتا ہے، اور اسی دوران جو میگنیٹو ویوز ہیں اور ریڈیو ویوز ہیں وہ بھی جنریٹ ہو رہی ہوتی ہیں، اور جو ریڈیو ویوز ہیں ان کی جو یہ پارٹ آف الیکٹرو میگنیٹو ویوز ہوتا ہے، اور یہ ریڈیو ویوز بھی یہ نیچر سورس سے جنریٹ ہو رہی ہوتی ہیں، یعنی سورج کے اندر جو اس کا جو میکینزم ہے وہ یہ جو ایکسپلوژن ہو رہے ہیں، جو چین آف ری ایکشنز ہو رہے ہیں، ان کے وجہ سے یہ جو ریڈیو ویوز ہیں وہ بھی جنریٹ ہوتی ہیں، اور یہ جنریٹ ہونے کے بعد یہ اپنی جو ان کی جو ڈیسٹینیشن ہوتی ہے، یہ جو کائنات کے مختلف ستارے ہیں، مختلف جو ریجن ہیں وہاں پر ان کا جو سپریشن ہوتا ہے، یہ سپریڈ ہو جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ جو زمین ہے یہاں تک بھی ریڈیو ویو جو ہیں وہ ریچ کرتی ہیں، جن کو ہم ڈیفرنٹ ٹیلیسکوپ، ڈیفرنٹ قسم کے جو گیجٹ ہیں، سینسر ہیں، ان سے ان کو ڈیٹیکٹ کرتے ہیں۔ امید ہے ناظرین آپ کو میری یہ انفارمیٹیو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، جب تک اللہ حافظ۔